तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, हुर्मते कुरान पर, हुर्मते कुरान पर, हुर्मते रसूल पर, हुर्मते कुरान पर। हॉलैंड का जो यार है, हॉलैंड का जो यार है, स्वीडन का जो यार है, स्वीडन का जो यार है, फ्रांस का जो यार है। आज ज़िला गुजरात तहरीक सिरात मुस्तकीम के ज़ेर एहतमाम ये अज़मत कुरान रैली का इनेकाद किया जा रहा है। उन बदबख्तों और कमीनों के ख़िलाफ़ जो स्वीडन के अंदर कुरान पाक को नज़र आतश किया गया और हॉलैंड के अंदर जो कुरान पाक को शहीद किया गया, ये यहूद व नसारा दिन ब दिन जो है ये उम्मत मुस्लिमा के दिलों को मजरूह करते हैं और इस तरह की खबास्तें करते हैं। और हमारे बेहिस हुक्मरान इतने बेहिस हैं कि जब चंद साल पहले वो रेमंड डेविस जो है उस खबीस ने चंद मुसलमानों को मारा था तो उसे फांसी पर लटकाया जाना चाहिए था, लेकिन हमारे हुक्मरानों ने उसे बाहर भगा दिया। और आसिया मलूना वो कमीनी पाकिस्तान के पूरी दुनिया के उलमा ने उसके बारे में फतवा जारी किया कि वो मुतय्यना गुस्ताख़ रसूल है, वाजिबुल कत्ल है। इसके बावजूद हमारे हुक्मरानों ने और हमारे जो जस्टिस थे उन्होंने मिलकर आओ भगत करके उसे बाहर भगा दिया। और डॉक्टर आफिया सिद्दीकी वो अमेरिका की जेलों के अंदर बग़ैर किसी जुर्म के उसके साथ इतना जुल्म सितम किया गया। ये यहूद व नसारा जब कोई मुसलमान इस्लाम पर पहरा देते हुए, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमूस पर पहरा देते हुए, कुरान की नमूस पर पहरा देते हुए जब कोई मुसलमान किसी अंग्रेज़ को मारता है या वासिल जहन्नम करता है तो ये बदबख्त ये कमीने उस वक्त इल्ज़ाम लगाते हैं कि ये मुसलमान दहशत गर्द हैं। लेकिन उस वक़्त ये कहाँ मर जाते हैं कि जिस वक़्त अभी चंद साल पहले न्यूज़ीलैंड के अंदर मुसलमान नमाज़ पढ़ रहे थे तो वहाँ पर मुसलमानों के ऊपर एक अंग्रेज़ ने धावा बोला था और 50 से 60 मुसलमानों को शहीद कर दिया था। बाद में उन्होंने उसका क्या रिज़ल्ट निकाला, वो कहते हैं कि ये तो अंग्रेज़ जिसने हमला किया था ये ज़हनी तौर पर मरीज़ था। तो इस तरह के ये फिर जवाब देते हैं। हमारे हुक्मरानों को अब समझ जाना चाहिए कुरान की इस आयत को सामने रखते हुए कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमा दिया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ुल यहूद वन नसारा औलिया बादहुम औलिया बाद। ऐ ईमान वालो, यहूद व नसारा तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते, ये आपस में एक दूसरे के दोस्त हैं। और कुरान तो अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे लिए नाज़िल किया ताकि हम अपनी ज़िंदगियां गुजारें उसके मुताबिक और बरकतें हासिल करें और अपनी आखिरत जो है उसको संवारें। इसमें हमारे लिए रहमतें ही रहमतें हैं, इसमें हमारे लिए बरकतें ही बरकतें हैं, इसमें हमारे लिए अज़मतें ही अज़मतें हैं। और आज हमारे हुक्मरान इन्होंने कुरान के रस्ते को छोड़ दिया और हर तरफ ज़लील ख्वार हो रहे हैं। वो मुअज़्ज़ज़ थे ज़माने में मुसलमान होकर, हम ख्वार हुए तारके कुरान होकर। कम अज़ कम अगर ये कुरान को पढ़ते नहीं, उस पर अमल नहीं करते तो उसकी नमूस के लिए तो निकलें, उसकी हुर्मत के लिए तो आवाज़ उठाएं। 57 इस्लामी ममालिक हैं और वो खामोश और गूंगे बन के बैठे हुए हैं, अपनी आवाज़ को बुलंद नहीं कर रहे। सबका हक बनता है, सब पे ये लाज़िम है, कल क़यामत के दिन सबसे पूछा जाएगा। यही कुरान क़यामत के दिन मैदान माशर में आएगा और अपने से प्यार करने वालों को, जो कुरान को पढ़ने वाला होगा, उनकी शफाअत करेगा। लेकिन जो बंदा दुनिया के अंदर अज़मत कुरान के लिहाज से अपनी आवाज़ बुलंद नहीं करता, हुर्मत कुरान के लिहाज से आवाज़ बुलंद नहीं करता, तो फिर वो क़यामत के दिन किस मुँह से वहाँ पे ये उम्मीद रखेगा कि कुरान जो है ये मेरी भी शफाअत करे। और ये याद रखना, कुरान के साथ जिसने भी टक्कर ली है, कुरान की किसी आयत के साथ टक्कर लिया, वो नेस्तो नबूद हुआ है। वो कुरान पाक की आयत करीमा कुल अरायतुम इन अस्बहा माउकुम गौरन फमन यातिकुम बिमाइन माइन, इसके ऊपर एक बड़ी ज़बरदस्त हिकायत है। जब ये एक फ़लसफ़ी ने आयत करीमा देखी
تو وہ کہنے لگا کہ اس میں تو یہ بیان کیا گیا اگر زمینوں کا پانی ختم ہو جائے تو کون ہے جو دوبارہ پانی لے کے آئے گا؟ تو وہ کہنے لگا یہ بات کیسی ہے، ہم لے کے آئیں گے؟ اگر زمینوں کا پانی چلا جائے تو ہم نے تو اتنے اتنے بڑے پمپ بنا دیے ہیں، اتنی اتنی بڑی موٹریں بنا دی ہیں، اگر زمینوں کا پانی سارا خشک ہو جائے، سارا نیچے تہوں میں چلا جائے تو ہم بڑی موٹریں لگائیں گے اور ان کے ذریعے پانی نیچے سے زمین کی تہ سے بھی کھینچ لیں گے۔ تو جب وہ رات کو سوتا ہے یہ نظریہ رکھ کے کہ یہ آیت کریمہ معاذ اللہ ٹھیک نہیں ہے، ہم تو زمین کا پانی لا سکتے ہیں، ہمارے اندر بڑی طاقت ہے، بڑی پاور ہے۔ جب رات کو سویا تو اس کی خواب میں ایک بزرگ آئے، ان بزرگوں نے تھپڑ مارا اور اس کی آنکھ کے اندر جو نور ہوتا ہے، جو پانی کا قطرہ ہوتا ہے، وہ دونوں آنکھوں سے بہہ گیا اور وہ اندھا ہو گیا۔ تو ان بزرگوں نے کہا تو ذرا یہ آنکھ کی 2 قطرے جو پانی کے ہیں ان کو تو واپس لا کے دکھا، تو ساری زمینوں کا پانی لانے کا دعویٰ کر رہا ہے۔ تو وہ اس طرح نیست و نبود ہوگا۔ تو یہ بھی انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل سے یہ ذلیل و خوار ہوں گے، نیست و نبود ہوں گے۔ ہمارا حق یہ بنتا ہے، ہمارے اوپر یہ لازم ہے، ہمارے اوپر یہ ضروری ہے کہ ہم عظمت قرآن کے لحاظ سے، حرمت قرآن کے لحاظ سے اپنی آواز کو بلند کریں تمام دنیا کے اندر، اور ہمارے حکمرانوں کو چاہیے کہ اقوام متحدہ کے اندر، ہمارے حکمرانوں کو چاہیے کہ یورپی یونین کے اندر اپنی آواز کو بلند کریں اور وہاں پر ایسا قانون پاس کروائیں، ایسی قانون سازی کی جائے کہ کسی بھی یہودی یا کسی بھی نصرانی کو یہ جرأت نہ ہو کہ وہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی نموز پر حملہ کرے یا ہمارے عزت والی کتاب، ہماری شانوں والی کتاب قرآن کے اوپر حملہ کرے۔ امت مسلمہ کا یہ حق بنتا ہے کہ وہ اپنی آواز کو اٹھاتے رہیں تاکہ کل قیامت کے دن قرآن جو ہے اس کی شفاعت کے ہم مستحق بھی بنیں، اور کل قیامت کے دن اللہ رب کائنات کی بارگاہ میں ہم سرخرو بھی ہوں۔ یہ قرآن تو وہ قرآن ہے جس کے بارے میں قائد ملت اسلامیہ کنز العلماء مفکر اسلام نے اپنی محبتوں کا اظہار کیا، اور ہر عاشق جو ہے وہ ان محبتوں کا اظہار کرتا ہے اور یہ نعرہ لگاتا ہے، آنکھوں کو نور، دل کو سرور ملتا ہے، قرآن پڑھنے سے رب غفور ملتا ہے، حرف حرف ہے اس کا نجات بشر کا ضامن، نظام زیست بندگی کا شعور ملتا ہے، اسی کے ذہن میں جلوہ فگن و فہم قرآن، جس کی ہر سوچ میں عشق حضور ملتا ہے، اور وقف وقف پہ قرآن کے وقف پہ یہاں بکھرا ہے ایک لطف جدید، اور سطر سطر میں اور بین السطور ملتا ہے، اور ذوق بیدار کو کہتے سنا اے آصف، وقف پہ یہاں تو جلوہ طور ملتا ہے کہ یہ ایسا عظمتوں والا قرآن ہے کہ اس کا ہر جب لفظ ہم پڑھتے ہیں تو ایک نئی لذت آتی ہے، اس کو دیکھنا بھی عبادت ہے، اس کو پڑھنا بھی عبادت ہے۔ تو اس ہماری عظمتوں والی کتاب کو جلایا گیا، اس ہماری عظمتوں والی کتاب کو شہید کیا گیا، اللہ رب کائنات ان کو نیست و نبود فرمائے۔ یا الہی پوری دنیا پر جو لوگ طرح طرح کی گستاخیاں کر رہے ہیں، یا ان کو اس دنیا میں ہی یا عبرت ناک یا الہی سزا عطا فرما، اور اس دنیا میں ہی یا ان کو نیست و نبود فرما۔ صلی اللہ تعالی علی رسولہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ اجمعین۔